बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिलाखिर पाकिस्तान ने बिल्कुल दो टोक और वाज़ेह अल्फाज में पाकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तानी फौज के फ़लस्तीन में जाने के हवाले से जो र्यूमर्स फैलाई जा रही थी उनको मुकम्मल तौर पर डिनाई कर दिया है और गजा में किन शराइत के ऊपर फौज को उतारने जा रहा है इसका बड़ा ऐलान कर दिया गया, जिसके बाद गजा के अंदर यानी फ़लस्तीन के अंदर जश्न जो है वो शुरू हो गया है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि यूरोपीय यूनियन ने भारतीय हुकूमत को तत्ते तवे पर बिठा दिया है। एक ऐसा बयान पाकिस्तान के हक में दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात और इसके साथ ही नाज़रीन अफगानिस्तान में बड़े हमले का इशारा चाइना ने दे दिया है, जिसके बाद चीनी शहरियों को फौरी तौर पर अफगानिस्तान से निकल जाने का जो है वो ऑर्डर दे दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जो फ़लस्तीन के अंदर सिक्योरिटी की जिम्मेदारी संभालने जा रही है, तो इस पर बहुत सारे लोगों ने बड़ी जो है वो र्यूमर्स फैलाई और कहा जी कि पाकिस्तानी फौज जो है वो गजा में जा रही है हमास को डिसआर्म करने के लिए, यानी उन्हें उनसे हथियार डलवाने के लिए जा रही है और बड़ी और तरह की नेगेटिव किस्म की बातें की गई। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि हमने बिल्कुल अपना रोड मैप जो है वो क्लियर रखा है, बिल्कुल क्लियरली बता दिया है कि पाकिस्तान इस तरह के किसी मामले के अंदर इन्वॉल्व नहीं होगी जिसमें हमास को डिसआर्म करना शामिल है, बल्कि पाकिस्तान जो है वो सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है उसको कंट्रोल करने के लिए जारी है और इसमें पाकिस्तान अपना किरदार अदा करेगा और इस चीज़ को पाकिस्तान जो है वो यकीनी बनाएगा कि वहाँ पे अमन का जो है वो क़याम जो है वो लाजमी बनाया जाए। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये जो मंसूबा है पाकिस्तानी फ़ौज का वहाँ पे उतरने का, इस हवाले से तमाम तर चीज़ें टाइप हैं। इसमें एक तो पाकिस्तानी फ़ौज और उसके बाद जो हमास की क़यादत है और हमास है वो इस पे अग्री करेंगे, तो उसके बाद ही जो मतलब शराइत होंगी, जो मामलात होंगे कि किस तरह से पाकिस्तानी फोर्सेस वहाँ पे अपना किरदार अदा करेंगी। तो उसमें जो सबसे बड़ी और अहम चीज़ है वो ये है कि जो मुआहिदा होगा उसकी खिलाफ वर्जी ना की जाए और ये लाजम बनाया जाएगा दोनों फरीकों के ऊपर। यानी अगर जो मुखालिफ की जानिब से हमला किया जाता है तो उस जो मतलब इसराइल की जानिब से अगर अटैक किया जाता है, सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की जाती है, तो जो अमन फोर्सेज हैं वहाँ पे जितने ममालिक के अमन फोर्सेज हैं जो इस मुआहिदे के अंदर शामिल हैं, उनकी जो फोर्सेज हैं वो मिलकर उसका जवाब देंगी। यानी आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि पाकिस्तान जो है वो वहाँ पे उसकी मौजूदगी इंशाल्लाह एक तो अमन को कायम रखेगी और दूसरा फ़लस्तीनियों के लिए एक ढारस है। और वो फ़लस्तीनी जो कि पाकिस्तान ने जब एटमी धमाके किए थे तो उस वक्त हाथों में पत्थर उठाकर ये कहते थे कि हमारे पास एटम बम है वहाँ पे पाकिस्तान में, और अब जो है वो पाकिस्तान को एक कलीदी किरदार अदा करने के लिए मिल रहा है गजा के अंदर अमन कायम करने के लिए। और पाकिस्तान के वजीर खारजा ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि किसी किस्म की र्यूमर्स के ऊपर बिल्कुल कान मत धरें। पाकिस्तान का मकसद वहाँ पे अमन कायम करना और अपने मजलूम फ़लस्तीनी भाइयों की मदद करना है। तो ये नाज़रीन बिल्कुल वाज़ेह और क्लियर हो गया और यही वो बयान है जिससे ढारस पहुंची है और जो अरब मीडिया है, अरब सोशल मीडिया, वहाँ पर फ़लस्तीनियों की जानिब से पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया जा रहा है और उन्होंने कहा कि इससे हमें ज़्यादा जो है वो तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होगा कि पाकिस्तानी फोर्सेस वहाँ पे मौजूद हैं। तो नाज़रीन, दो मुक़द्दस मुकामात जिसमें सऊदी अरब है यानी कि हजाज़ मुक़द्दस की सिक्योरिटी और उसके बाद जो फ़लस्तीन की सिक्योरिटी, ये दो बड़ी ज़िम्मेदारियाँ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को मिली हैं। और आज मैं एक सऊदी तज्ज़िया निगार हैं उनका एक इंटरव्यू देख रहा था जिसमें वो बात कर रहे थे। वो कहते हैं कि हमें उम्मीद है कि अगर कभी वक्त आया तो पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल इसी तरह से सऊदी अरब की हिफाजत करेगा जिस तरह से उन्होंने भारतीय ऑपरेशन सिंदूर के जवाब में पाकिस्तान की हिफाजत की थी। तो हमें इस बात का पूरा यकीन है, इसी वजह से हमने पाकिस्तान के साथ सिक्योरिटी मुआहिदा किया है। तो ये बहुत गैर मामूली चीज़ें हैं जो इस वक्त हो रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत जो कि
عالمی سطح پہ رسوائی کا سلسلہ اس کا جاری ہے۔ ناظرین، اب ہوا یہ ہے کہ بھارت کو منہ کی کھانی پڑی ہے۔ یورپی یونین نے باقاعدہ طور پہ پاکستان کے غزہ میں جنگ بندی کے حوالے سے کردار کی ایک تو توثیق کر دی ہے۔ انہوں نے کہہ دی کہ پاکستان نے غزہ جنگ کو بند کروانے میں بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ غزہ میں امن معاہدہ کروانے میں پاکستان کا جو کردار ہے اس کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، اور ساتھ ہی پاکستان کا جو مقبوضہ کشمیر کے اوپر موقف ہے، جو پاکستان کا وہاں پہ اس کے حوالے سے پاکستانی موقف کی حمایت کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے اندر ناحل پذیر معاملہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، یہ بھارتی علاقہ نہیں ہے، یہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک ڈسپیوٹڈ پرابلم ہے جس کو سالو ہونا چاہیے۔ یعنی اس میں جو بھارت اپنے تئیں کہتا رہتا ہے جی کہ یہ تو اب معاملہ ہی ختم ہو گیا، آرٹیکل 370-35A جو ہے اس کو ختم کرنے کے بعد یہ معاملہ بالکل ہمارے حق میں ہو گیا، تو ایک تو اس کو ڈینائی کیا گیا، اور عالمی سطح پہ جو پاکستان کا امیج ہے اس حوالے سے بھارت کو بڑی مرچیں لگی ہیں۔ بھارتی اس وقت تتے توے پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایک طرف تو ناظرین پاکستان کے خلاف سیریز میں نہ اترنے کے حوالے سے یا کھلاڑیوں کو ورگلانے کے حوالے سے سری لنکن جو کپتان ہے اس پہ 1 سال کی ہر قسم کی ڈومیسٹک کرکٹ اور انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنے پہ جو سری لنکن کرکٹ بورڈ ہے انہوں نے پابندی لگائی۔ بھارتی میڈیا کو مرچیں لگی ہوئی ہیں، یہ کیسا فیصلہ کیا گیا پاکستان کے کہنے پہ۔ تو اب سمجھ آنا شروع ہو گئی کہ اس فیصلے کے پیچھے یعنی جو بھارتی کپتان ہے وہ جو کھلاڑیوں کو ورگلا رہا تھا اور کہہ رہا تھا جی کہ پاکستان جو ہے اس کا دورہ سری لنکن کرکٹ بورڈ کو ملتوی کر دینا چاہیے، کھلاڑیوں کو جانے سے انکار کر دینا چاہیے، تو اب پتہ چلا ہے کہ اس کے پیچھے جو ہے اس کی ڈوریاں کون ہلا رہا تھا۔ بھارت سے ہی یہ سب کچھ کیا جا رہا تھا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات ان کے خراب ہوں۔ لیکن ناظرین، سری لنکن کرکٹ بورڈ نے اپنے کپتان کو 1 سال کے لیے بین کر دیا ہے، اور بھارت کو مرچیں کیوں لگ رہی ہیں، یہ بھی بڑا اہم سوال ہے۔ دوسری جانب ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے ناظرین، افغانستان کے اندر حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے۔ تاجکستان جو ہے وہ خاص طور پہ اس وقت اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ جو چائنا وہاں پہ سیپیک کے حوالے سے کر رہا ہے اور دیگر جو پروجیکٹس میں کر رہا ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے۔ تاجکستان اب ڈو اور ڈائی والی پوزیشن میں ہے۔ تاجکستان نے افغانستان پر بڑا حملہ کرنے کی اس وقت تیاریاں کر لی ہیں۔ چائنا نے اپنے تمام ورکرز کو تاجکستان میں اپنی سرگرمیاں محدود کرنے اور افغانستان سے تمام چینی شہریوں کو فوری طور پر نکل جانے کے لیے کہہ دیا ہے، وارننگ جاری کر دی ہے کہ فوری طور پہ افغانستان کو خالی کر دے کیونکہ بہت بڑا حملہ ہونے والا ہے۔ اور ناظرین، یہ حملہ کہاں سے ہوگا؟ تاجکستان کی جانب سے ہوگا یا چائنا کی جانب سے؟ تو چائنا ڈیفینیٹلی اس اتنے چھوٹے سے معاملے کے اندر جو ہے وہ نہیں کودے گا اور نہ ہی اس معاملے میں آئے گا۔ چائنا نے اپنے آپ کے اپنی جو طاقت ہے اس کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے امریکہ کے لیے۔ تو افغانستان جو ہے اس کے اوپر تاجکستان کی جانب سے اب ایک بڑا اٹیک ہوگا۔ دوسری جانب یہ صوبہ بدخشاں ہے، وہاں پر جو تاجک کمانڈر کا کنٹرول ہے، اب اس کے حوالے سے بھی اہم چیزیں ہونے جا رہی ہیں کہ جو واخان کوریڈور ہے اب اس کے اوپر یوں سمجھ لیجئے کہ تاجکستان جو ہے وہ تاجکستان اور چائنا جو ہے اس کے اوپر ہے، اور پاکستان بھی وہاں پہ، یعنی تینوں ممالک کے ساتھ یہ منسلک پٹی ہے اور یہ جو ہے اب ان کے کنٹرول میں آ چکی ہے۔ تو چائنا کی جانب سے یہ وارننگ جاری کرنا اور افغانستان کے اندر خانہ جنگی شروع ہو جانا، وہاں پہ بڑی تعداد میں افغان کمانڈروں کا مارا جانا، حقانیوں اور کندھاریوں کی جو آپس میں جنگ جاری ہے، یہ ساری چیزیں اس طرف اشارہ کریں کہ آنے والے دن افغانستان کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔